बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक शराबी की कब्र का और उसकी कब्र पर भौंकने वाले कुत्तों का। इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, एक नौजवान गांव से बाहर एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता था, तो लिहाजा उसे अपने गांव से निकलकर फैक्ट्री जाने के लिए कुछ सफ़र करना पड़ता था। ये किसी भी गाड़ी या सवारी का सहारा नहीं लेता था, बल्कि रोज़ाना पैदल ही अपने काम पर जाया करता था। उसका ये कहना था कि यूं पैदल जाने से मेरी वर्जिश भी हो जाती है और इंसान चाको चौबंद भी रहता है, क्योंकि उसका गुज़र गांव के खेतों और हरियाली में से होता था, तो ये ख़ुद को इंतहाई ताज़ा दम महसूस करता था। गांव के बाहर की जानिब एक कब्रिस्तान भी मौजूद था, चनाचा ये बाहर से गुजरते हुए अहले कबूर को सलाम भी किया करता था और उनके हक में दुआ भी किया करता था। लेकिन दोस्तों, पिछले रोज़ से रोज़ाना की बुनियाद पर एक इंतहाई अजीब और गरीब वाक़या पेश आ रहा था, जो कि उसको समझ नहीं आ रहा था कि इस मामले की आखिर वजूहात क्या है, क्योंकि आज तक तो कभी ऐसा नहीं हुआ था, क्योंकि उसको तकरीबन 10 साल का अरसा गुजर चुका था, क्योंकि वो रोज़ाना अपनी फैक्ट्री जाते हुए उस कब्रिस्तान से गुजरा करता था और शाम को फैक्ट्री से घर वापस आने पर भी ये इसी कब्रिस्तान से गुजरा करता था। दोस्तों, कुछ यूँ हो रहा था कि पिछले 3 रोज़ से जब भी वो कब्रिस्तान के पास से गुजरता तो उसको कब्रिस्तान के अंदर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगीं। चनाचा वो परेशान तो था कि कब्रिस्तान के अंदर आवारा कुत्ते तो होते हैं, लेकिन वो इतनी ज़ोर से भौंकते नहीं हैं और ना ही वो इतना शोर मचाया करते हैं, क्योंकि कब्रिस्तान को तो वैसे भी शहर खामोशा कहा जाता है, तो फिर शहर खामोशा के अंदर ये कुत्ते इतने क्यों ज़्यादा भौंक रहे हैं। इसकी परेशानी रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही थी और अब मुसलसल 3 दिन गुजर चुके थे। चनाचा उस नौजवान ने ये फ़ैसला किया कि कब्रिस्तान में दाखिल होगा और देखेगा कि आखिर किस जगह पर ये कुत्ते भौंक रहे हैं और आखिर ये मसला क्या है। एक दिन जब वो कब्रिस्तान के बाहर से गुजर रहा था तो मामूल के मुताबिक कुत्ते भौंक रहे थे, तो जैसे ही वो शख्स कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हुआ तो उसने देखा कि 4 रोज़ पहले जिस शख्स को यहाँ दफनाया गया था उसकी कब्र पर खड़े होकर कुत्तों का एक गुरूह भौंक रहा है। वो बड़ा परेशान हुआ और वो ये जानना चाह रहा था कि 4 रोज़ पहले ही तो इस शख्स को यहाँ दफन किया गया था, तो ऐसा क्या मामला पेश आ गया कि कुत्ते उसकी कब्र पर खड़े होकर भौंक रहे हैं। उसने ये फ़ैसला किया कि आज शाम गांव जाकर बुज़ुर्गों की पंचायत में इस हवाले से बात करेगा और उन बुज़ुर्गों से बात करेगा कि आज से 4 रोज़ पहले जो शख्स इस दुनिया से चला गया था उसकी कब्र पर गुज़िश्ता 3 रोज़ से कुत्ते भौंक रहे हैं। चनाचा दोस्तों, वो शख्स अपने काम से फारिग होकर जब घर आता है तो आकर तमाम अहवाल अपने गांव वालों के सामने बयान कर देता है। तो इसके बाद दोस्तों, क्या कब्र को खोला गया और अगर खोला गया तो इसके अंदर क्या मनाजिर देखे गए और जो मनाजिर देखे गए उनसे गांव वालों को क्या इबरत हासिल हुई। तो दोस्तों, गांव के बुज़ुर्गों ने ये फ़ैसला किया कि किसी आलिम या मुफ्ती से मशवरा किया जाए और फतवा लिया जाए कि क्या ऐसी सूरत हाल में कब्र को खोलना चाहिए और क्या ऐसे कब्र को खोलना जायज़ भी है या नहीं। मौलवी साहिबान के अलावा उसके घर वालों की इजाज़त भी ज़रूरी थी, तो वो तमाम बुज़ुर्ग उसके घर पहुँचे और वहाँ पहुँचकर सारा माजरा बयान किया कि इस तरह से पिछले 4 रोज़ से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आ रही हैं, तो कब्र को खोल कर देखना चाहिए कि आखिर माजरा क्या है। तो उस शख्स के भाई ने कहा कि अगर आप कब्र को खोल कर देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं, हमारी तरफ से आपको इजाज़त है, अलबत्ता हम आपके साथ नहीं जाएंगे। आप अकेले जाकर उसकी कब्र कुशाई कर सकते हैं और देख सकते हैं कि अंदर क्या मामला पेश आ रहा है। बज़ाहिर ये लोगों के लिए बड़ी हैरानगी की बात थी कि एक भाई अपने सगे भाई की कब्र कुशाई के मौके पर वहाँ मौजूद ना होने के हवाले से कह रहा था। लोगों ने इस बात पर ज़्यादा तवज्जो देने के बजाय
یہ سوچا کہ قبر کھول کر دیکھا جائے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ وجوہات سامنے آ جائے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دونوں بھائیوں کی آپس میں انبن ہو، جس کے باعث اس نے ایسا بیان دیا ہے اور ایسی بات کی ہے۔ چنانچہ دوستو، اس کے لواحقین تو قبرستان نہیں گئے، لیکن اب گاؤں میں سے ایک بڑا ہجوم قبرستان میں موجود تھا اور خدائی کا سامان بھی وہاں آ چکا تھا، لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب قبر کشائی کی جائے۔ اس قبر کو کھولنے کا کام شروع کیا گیا تو وہ کتے جو گزشتہ 3 روز سے اس قبر پر کھڑے ہو کر بھونک رہے تھے، وہ بھی ارد گرد موجود تھے اور مسلسل آس پاس منڈلا رہے تھے۔ جیسے ہی قبر کو کھولا گیا تو ایسا حیران کن اور دہشت ناک منظر سامنے آیا کہ جس نے سب کے ہوش اڑا دیے۔ جب اس قبر سے مٹی ہٹائی گئی اور مٹی کے نیچے سے پتھر ہٹائے گئے تو دیکھا کہ اس قبر کے مردے کو سور کھا رہے ہیں، یعنی اس مردے کے جسم کو ایسے جانور کھا رہے ہیں جن کا دین اسلام میں نام لینا بھی ناجائز ہے۔ تو یہ منظر دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگوں کی چیخیں نکل گئیں اور لوگ فوراً اپنے گھر کو واپس بھاگے۔ چنانچہ لوگوں نے اسی بات میں عافیت جانی کہ اس قبر کو جتنی جلدی ہو سکے بند کر دیا جائے۔ لیکن سوال یہ تھا کہ اس شخص نے ایسا کیا گناہ کیا تھا کہ اس کو ایسے قبر میں سزا دی جا رہی تھی۔ اب دوبارہ اہل علاقہ اور اہل گاؤں اکٹھے ہوئے اور اس شخص کے گھر دوبارہ گئے، دستک دی اور سوال کیا کہ تمہارے بھائی نے آخر ایسا کیا کیا تھا کہ جس کے باعث اس پر اتنا سخت عذاب نازل ہوا ہے کہ اس کے مرنے کے بعد صرف 3 دن ہی کے اندر اسے سور کھا رہے ہیں اور اس کی قبر پر کتے کھڑے ہو کر بھونک رہے ہیں۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ میں جانتا تھا کہ آپ کی آنکھوں کے آگے ایسا ہی کوئی منظر آئے گا، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ میں اس کی وجہ جانتا ہوں۔ لوگوں نے سوال کیا کہ بتاؤ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرا بھائی کوئی شریف آدمی نہیں تھا، وہ دراصل ایک شرابی تھا جو کہ سارا دن شراب کے نشے میں دھت رہتا تھا۔ اسے نہ گھر کی پرواہ تھی اور نہ گھر والوں کی۔ اس کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف عیاشی کرنا تھا۔ وہ شراب پی کر اپنے رشتوں کے تقدس کو پامال کرتا تھا، یہاں تک کہ وہ اپنی ماں کو گالیاں بھی دیتا تھا اور میرے باپ کو مارتا تھا۔ جب کبھی بھی اسے نشہ خریدنے کے لیے پیسے نہ ملتے تو وہ اپنی بہن کو بیچنے کے لیے بازار تک جایا کرتا تھا۔ یہ اس کے گناہ تھے جس کی وجہ سے آج وہ قبر میں اتنے سخت عذاب میں مبتلا ہے، اور ہم جانتے تھے کہ اس کا انجام یہی ہونے والا ہے۔ تو دوستو، آج کے اس واقعے کے بعد آپ کو اس بات کا اعتراف ہو چکا ہوگا کہ شراب نوشی اور دیگر نشے کتنے برے ہیں کہ انسان اگر دنیا میں اس طرح سے کرتا ہے تو مرنے کے بعد اس سے کتنے سخت عذاب میں مبتلا ہونا پڑتا ہے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ دین اسلام نے شراب نوشی کو کیوں حرام قرار دیا ہے اور کیوں اس سے اتنا دور رہنے کا حکم دیا ہے۔ اسلام میں کہا گیا ہے کہ جو شخص حالت نشے میں ہو 40 روز تک اس کی نماز قبول نہیں ہوتی، تو اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ یہ نشہ کس قدر مہلک ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس نشے سے اور اپنی ناراضگی سے اور قبر کے عذاب سے اپنی پناہ میں رکھے اور ہمیشہ ہم پر اپنی رحمتوں کا سایہ برقرار رکھے۔ آمین ثم آمین۔ دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔